تيجي ذاكرة ما كان مخلط سر زيادة كامل المد شاذر بنا أوام مشكلة عالم تيجي سميك بطل سنزاري تروش بيك بفهم سميك بطل سنزاري ده خو زر عقيد بيك تيجي سي أطلع تهزقو بعد مثلا شخص زي يا عالم تيجي كوسكت زربي ده بالبس قامت دون كتبي دون زير بنا ده عالم بتصارمو زلا كتاب دون قولا دي خجازة ده تشلون يا يلي بيحكون زمان يوم تصارمو بتريدون عالم أوامكم مشكلة مارا دين انتهائي جازر بنا ليه çok yaptık ya peygamber bir koy ya kasal bugün yani andazırız Hazreti Ali bir koy kasal diyor ya Ali agar di dünyayı di mikaması agar yeri muhabbet bu kursu पर cehennem kan halak olmuş Hacı या अल्फाज को पैगंबर में को खुदा की जिम्मत पर पूरी प्यारी तो वो ना ज़बान कुल हरकत पे आमद पा तो यो खान शौक है तो ज़ेचा से चीज़ को दूसरे हर टाइम में दी आलिम इस पे खुदा कोनी या उम्र दराज हो चुक कोनी कसर भी हो ज़िंदातान अमल पे तौफीक से हो चुक दे बाला लती हुज्जत इस्लाम और मुस्लिमीन शेख बशीर के पुराना ते खुश आमदीद ज़रूर या खुदा लाख लाख शुक्र दिवती किस्मती हाँ यों से माला पुगाता न दूर खट से न आती बदकिस्मती खट से नती ना शुक्री थल खट पे आलिम ना दरसे दूर गो चिन नती ना शुक्री थल पे तो खुदा लाख लाख शुक्र बे खुरी पे खुया नती दरमियान में शख्स खाना खुश आमदीद ज़रूर इंशाल्लाह खाना खुदा से चोज़ दीन तबलीग भी आपके खुदा तौफीक शाज़े बे और नताश नारे की तौफीक शाज़े बे तो सब गामा मतलब को परेशानियों मुश्किलों या सु बीमारी हालत यानो सु औलाद या हागेनो सु याने बख्तों मवादे हागेनो सु नौकरी बतमदे हागेनो सु मुस्लिम कुल लजीक से दे हागेनो हुआ युला बनागा कुछ ये तरह जिधे लोग गामी हाल को दिरीन अगर सूची अगर परेशानी न गा हालत चिक मुश्किल ना नहीं दिरीन दिसन पे नु अगर मासूमी कसर नमाज जाफर तैयार सूची बस ना कोई तो हाजात गमर होगा देवी तरको इताल पते जिधे फार्ज पे कुछ रकात निस्बत और सूरह हम कुल सूरह बाला मतलब सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर को जोगा और रुकीन शो ده रुकीन नास शो ده सजदे सोसन शो ده सजदे नास निया शो ده निया सजदे सोसन शो ده सजदे नास निया वला قيام روحانيا शो ده اركات निया यो वला को निस का सलामते अच्छा गाँव में पता है जुदा रकात जियो जुदी में ची दुआ इंशाल्लाह किताब से बस ना कबूल को जो अगर रसूल दरना नहीं हासिल से दुआ में जो और देवाला नतंग गाँव युग पे शोरत पास जो मध्या लतीहा दी दुकान को कौन मलापो ची मलापो लास बेंच दी लास खोलें दोन से आते खाते पिन अच्छा इंतज़ाम के लास खोलें दोन से आते खाते पिन يعني نتي درمیان روزگار سونخان گامی ده شیخ حسن اچھا شیخ محمد ابراهیم ده ہمیشہ نتي درمیان لوگ مجلس خان کن اور تازہ مومن مومنات گل سے دون ہن امید سکا دین سی نتي ہمیشہ علماء بھی تھن من بار بار تمت حاجی نتي حاجی محمد تقی شجاعی صاحب یا ہمیشہ نتي ہن دعا میں زیارت دین مجلس کن تو گامی اتن گامی ارواح کل میں تمامی مرحومين يتصل رحم الله من قرأ الفاتحة